जय चंद ने कहा, और मैं खुद इसका इंतजाम करता हूँ कि मुंतखब अफसरों को राजकुमारी की तलाश का काम आज ही सौंप दिया जाए। महाराज, अगर हम अपने 20-30 चीदा अफसरों को राजकुमारी की तलाश में मुसलमानों के मफतूहा इलाकों में भेज भी दें, हरचंद राय ने कहा, तो बज़ाहिर इसका कोई मुफीद नतीजा बरामद होता नजर नहीं आता, बल्कि इसका ज्यादा इम्कान है कि दुश्मन हमारी राजकुमारी की तलाश में मुस्तरब और बेकरार देखकर राजकुमारी को छुपाने और उसकी सख्ती से निगरानी करने में ज्यादा सरगर्मी से काम लें। मेरी नाकिस राय में भी राजकुमारी की खुली तलाश हमें नुकसान पहुंचा सकती है। मकंद लाल ने कहा, मुसलमान निगरानी के बहाने राजकुमारी पर सख्ती भी कर सकते हैं और परमात्मा न करे उसे मौत के घाट भी उतार सकते हैं। अगर खुली तलाश के काम से नुकसान का अंदेशा है, जयचंद ने कहा, तो हम खुफिया तौर पर राजकुमारी की तलाश के लिए समझदार अफसरों को भी मामूर कर सकते हैं, और मैं ये भी कर सकता हूँ कि सुल्तान मोहम्मद गौरी के पास चंद मोतबर कासिदों को भेजूं जो सुल्तान की खिदमत में बेशकीमत तहाइफ पेश करके बड़ी शाइस्तगी से मेरी ये दरख्वास्त पेश करें कि राजकुमारी को कैद से रिहा करके हमारे पास भेज दिया जाए। मगर इस सिलसिले में एक रुकावट जो दरपेश है ये है कि यकीनी तौर पर राजकुमारी को अभी तक सुल्तान की खिदमत में पेश नहीं किया गया, बल्कि ये भी मुमकिन है कि वो सुल्तान के मुकर्रर करदा वाली मलिक कुतुबुद्दीन ऐबक की फौज में भी ना हो। इसलिए मुझे ख्याल आता है कि अगर मैंने सुल्तान मोहम्मद गौरी की खिदमत में कोई दरख्वास्त गुजारी तो इसका कोई फ़ायदा भी ना होगा और हम खामखा मुसलमानों की नज़रों में हक़ीर और बेवकार भी बन जाएंगे। मैं खुद इस बात को पसंद नहीं करता। हरचंद राय ने कहा कि हम घबरा कर कोई ऐसा इक़दाम करें जिससे मुसलमानों के हौसले बुलंद हो जाएं और वो हमारी दरख्वास्त को अहमियत देने की बजाय हमारी बेबसी पर हंसें। अब ये मामला परमात्मा पर छोड़ देना चाहिए और हमें महज इसकी तदबीर को अमली जामा पहनाना चाहिए कि जहां तक मुमकिन हो इस मामले को राज में रखें और आपकी राय के मुताबिक बड़ी एहतियात के साथ खुफिया तौर पर राजकुमारी की तलाश के काम को आगे बढ़ाते रहें। मेरी राय में चूंकि इस खिदमत को बहसनो खूबी सरंजाम देने के लिए मकंद लाल से ज्यादा किसी शख्स में काबिलियत नजर नहीं आती, इसलिए ये मामला मकंद लाल पर छोड़ दिया जाए कि वो कैसे और क्यों कर राजकुमारी का सुराग लगाता है। जयचंद ने मकंद लाल पर एक नजर डालकर कहा, मैं इनको अच्छी तरह जानता हूँ, बिला शक व शुबा इनका शुमार हमारे ज़हीन तरीन अफसरों में होता है। मैं इनके इंतखाब पर आपको दाद भी देता हूँ। अब मुनासिब यही है कि राजकुमारी की तलाश का काम इन्हीं की राय पर छोड़ दिया जाए। साथ ही मुझे कामिल यकीन है कि मकंद लाल खुफिया तलाश के मंसूबे को अमली जामा पहनाकर जल्द से जल्द अपने फ़राइज़ से ओहदा बरा होंगे और सुरखरुई हासिल करेंगे। मकंद लाल ने पूरे अदब व इंकिसार से कहा, मैं महाराज के मुरब्बियाना हुस्न ज़न का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने गुलाम की इस कदर हौसला अफजाई और इज़्ज़त अफजाई की है। दरअसल मैं और मेरी तदबीर कुछ भी नहीं कर सकते। मुझे जो कामयाबी हासिल होगी महाराज के इकबाल से होगी। मैं महाराज के हुक्म की तामील में जान भी दे सकता हूँ, इसलिए इस मामले में भी अपनी जान पर खेल जाऊंगा और ये खिदमत बजा ला सका तो इस पर हमेशा फख्र करता रहूंगा कि मैं अपने आका का एक अदना जानिसार और खिदमत गुजार हूँ। मकंदलाल, अब ये बताओ कि तुम राजकुमारी की तलाश के काम को खुफिया तौर पर किस तरह आगे बढ़ाओगे? हरचंद राय ने पूछा। महाराज, मेरी राय में अब महज एक ही तदबीर बाकी है, मकंदलाल ने कहा, ये कि मैं अपने चंद काबिल एतमाद साथियों के हमरा अपने लश्कर से निकलकर एक मुकद्दस पुरोहित के लिबास में सफ़र करूं और हर मुमकिन तरीके से खुद को लोगों की नज़रों से छुपाऊं। सारा दिन घने जंगलों में या पहाड़ों की चोटियों पर गुजारूं और रात के वक्त इंतहाई तेज़ रफ्तारी से मंजिलें तय करता रहूं। मैं इसी तरीके से मुसलमानों के मकबूजा इलाकों में गश्त करके राजकुमारी का सुराग लगाता रहूंगा और जब भी राजकुमारी का सुराग मिल गया उस वक्त मुनासिब तदबीर को अमली जामा पहनाकर राजकुमारी को आपकी खिदमत में पेश कर दूंगा। जब तुम खुद को लोगों की नज़रों से छुपाने के लिए घने जंगलों और पहाड़ों की चोटियों में दिन बसर करोगे तो राजकुमारी का सुराग क्यों कर लगा सकोगे? हरचंद राय ने पूछा। महाराज, मैं सिर्फ उन सरहदी मकामात में इस एहतियात से अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम लूंगा, मकंद लाल ने कहा, क्योंकि सरहदी मकामात के मुसलमानों में हमारे बदतरीन मुखालिफों की कसरत है। लेकिन आप मेरी इस एहतियात से ये ना समझें कि मैं इन सरहदी मकामात में राजकुमारी का सुराग लगाने की कोशिश ही ना करूंगा। इन मकामात में भी तकरीबन हर आबादी में हमारे हम मजहब आबाद हैं जो मुसलमानों की रियाया हैं और उन्हें ज़म्मी कहा जाता है। ये लोग मुसलमान रियाया की मानिंद महफूज हैं और आज़ादाना ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मैं उन लोगों से मिलूंगा और उन लोगों के घरों में खुफिया तौर पर मुकीम रहकर उन्हीं की वसातत से हर जगह के मुकम्मल हालात से आगाही हासिल करूंगा। बहरहाल अगर कोई दिक्कत पेश आई और तकलीफ हुई तो उससे सिर्फ उन्हीं मकामात के दौरान सफ़र का सामना होगा। इससे आगे के सफ़र में कोई मुश्किल पेश ना आएगी, क्योंकि फिर मुसलमानों की ममलकत शुरू हो जाएगी
जहाँ कोई ईसाई हो या यहूदी किसी मुसाफिर से कहीं बाज पुरस नहीं होती, बल्कि आमतौर पर मुसलमान चूंकि मेहमान नवाज और मुसाफिर दोस्त हैं, इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि अगले सफ़र में मुझे बहुत आसानियाँ हासिल हो जाएंगी और मुझे हर जगह राजकुमारी जी का सुराग लगाने का मौका मिल जाएगा। गुफ्तगू के इस मरहले पर जयचंद ने हरचंद राय से मुखातिब होकर कहा, अब आप इनको इनकी समझ के मुताबिक मुनासिब कार्रवाई करने की आज़ादी दे दीजिए और चंद रोज़ अपने दिल को संभालिए और सब्र से काम लीजिए। मेरे ख्याल में अब यह मुनासिब होगा कि आप उनकी वापसी तक ना तो कोई तदबीर सोचिए और ना इस सिलसिले में कोई इक़दाम कीजिए। मकंद लाल, इस्लामी मकबूजात में भी हर जगह मंदिर और शिवाले मौजूद हैं। हरचंद राय ने कहा, तुम मनहतों और पंडितों के लिबास में इन मुतबर्रक इबादत गाहों में बखूबी क़याम कर सकते हो। महाराज, ये हकीकत है कि मुसलमान हर मजहब के मजहबी लोगों का एहतराम करते हैं, मकंद लाल ने कहा, और उनसे किसी मामले में तारुज़ नहीं करते। हर मंदिर और शिवाले के लोग आज़ादी से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अगरचे 12 मंदिर मुसलमानों के खिलाफ साजिशों के मरकज साबित हो चुके हैं, लेकिन मुसलमानों ने मंदिरों के खिलाफ कभी कोई इक़दाम नहीं किया। खैर, अब मुझे इस सिलसिले में कोई फिक्र नहीं रही, हरचंद राय ने कहा। अब जहाँ तक जल्द मुमकिन हो तुम मेरे साथ अमली हमदर्दी का सबूत दो और राजकुमारी को ढूंढ ढांड कर लाओ। भगवान तुम्हारी कोशिशों को सफल करे। महाराज, इत्मीनान रखें, राजकुमारी की तलाश के काम में कोई कसर न उठा रखी जाएगी, मकंद लाल ने कहा। आप इस मामले में मुतमईन होकर हस्बे मामूल जंगी तैयारियों में मसरूफ रहें। मैं आज रात लश्करगाह से रवाना हो जाऊंगा। इसके बाद हरचंद राय जयचंद से रुखसत होकर अपने खैमे में आ गया और मकंद लाल ने अपने खैमे में पहुंचकर अपने एक अर्दली को भेजा कि लाल बहादुर को उसकी तरफ से नमस्कार कहकर बताए कि मैं एक फौरी ज़रूरत के लिए उसका मुंतज़र हूँ। लाल बहादुर और मकंद लाल के माबैन बचपन से पुरखुलूस दोस्ताना ताल्लुकात कायम थे और दोनों बारहा एक दूसरे के दुख दर्द में काम आ चुके थे। लाल बहादुर को मकंद लाल का पैगाम मिला तो वो उसी वक्त आ गया। मकंद लाल ने उसे एतमाद में लेकर राजकुमारी की गुमशुदगी और उसकी बाजियाबी के लिए अपनी मुहिम का सारा हाल बताया और दरखास्त की कि वो इस मुहिम में उसका साथ थे। लाल बहादुर ने हामी भर ली और मकंद लाल के हमरा जाने के लिए अपने खैमे में आ गया ताकि रवानगी के लिए तैयारी कर सके। फिर मकंद लाल ने अपने मातहत फौजी अफसरों को बुलाया और अपने प्रोग्राम से मुत्तला करके ताकीद की कि उसकी गैर हाजिरी में सिपाहियों की दिलजोई की जाए और उनसे मोहब्बत और शफकत का सलूक रवा रखा जाए। इन कामों से फारिग होकर मुकंद लाल ने सामान सफ़र की फराहमी के लिए मुख्तलिफ इक़दामात किए। रात निस्फ से ज़्यादा गुजर चुकी थी जब लाल बहादुर एक ब्राह्मण के भेस में मकंद लाल के खैमे में दाखिल हुआ। मकंद लाल जिस हैयत और लिबास में उस वक्त लाल बहादुर से मिला वो उसकी असल सूरत से कतई मुख्तलिफ थी। यकीनन अगर उस वक्त मकंद लाल अपने खैमे में ना होता और किसी दूसरी जगह लाल बहादुर से उसकी मुलाकात हुई होती तो लाल बहादुर उसे पहचानने से यकसर कासिर रहता। वो एक परोहत के लिबास में था और उसके गले में जिनऊ साफ नजर आ रहा था। लाल बहादुर की आमद पर उसने अपने एक मुलाजिम से एक संदूकचा मंगवाकर इसमें 500 सिक्का राइजुल वक्त निकाले और लाल बहादुर की तरफ बढ़ाकर बोला कि इन्हें वो एहतियात से अपनी कमर में बांध ले। फिर उसने छोटे छोटे 2 खंजर मंगवाए और एक खुद रखकर दूसरा लाल बहादुर को देते हुए ताकीद की कि वो इसे अपने लिबास में इस तरह छुपा ले कि किसी को इस खंजर की मौजूदगी का इल्म ना हो सके। इसके बाद मकंद लाल और लाल बहादुर उठे और बड़ी खामोशी के साथ हरचंद राय के खैमे में आ गए। हरचंद राय मकंद लाल को इस वज़ा कता में देखकर इस कदर मुस्तरब हुआ कि ज़ब्त के बावजूद उसके आंसू न रुक सके और वो मकंद लाल से लिपटकर जी भर के रोया। आखिर मकंद लाल ने बड़ी मुश्किल से उसे संभाला और बोला, महाराज, आप अपने दिल को मजबूत करें। इनकलाबे ज़माना और निरंगी आलम इसी का नाम है। इस दुनिया में हज़ारों ऐसे वाक़यात रूनुमा हो चुके हैं और आज भी हो रहे हैं जिन्हें देखकर अहले बसीरत सुकून क़ल्ब और इबरत हासिल करते हैं। हमें हर हालत में भगवान की मर्जी को कबूल करना चाहिए। फिर यह भी हकीकत है कि सुख के बाद दुख और दुख के बाद सुख जरूर आता है। गर्दिश दौरां इसी का नाम है। अगर किस्मत अच्छी हुई और मेरी जिंदगी ने साथ दिया तो महाराज देखेंगे कि चंद ही रोज में आपका ये दास राजकुमारी को तलाश करके आपकी खिदमत आलिया में पेश कर देगा। बस अब हमें इजाजत बख्शें, बहुत देर हो चुकी है और हमें सूरज तुलू होने से कबल चंदवार के नवा में वाक़े अपने उस फौजी कैंप से काफी दूर पहुंच जाना चाहिए। मकंदलाल और लाल बहादुर दोनों नमस्कार कहकर रुखसत हुए। लश्करगाह से बाहर निकलकर मकंदलाल ठहर गया और लाल बहादुर से गुफ्तगू में महव हुआ। जल्द ही मकंदलाल का वही अर्दली जिसने संदूकचा पेश किया था 2 घोड़ों की बाग पकड़े आ गया। एक घोड़े पर मकंदलाल और दूसरे पर लाल बहादुर सवार हो गए।
ان کے ساتھ چھوٹی چھوٹی خورجیاں بھی تھیں جو مختلف اشیاء سے بھری ہوئی تھیں۔ اردلی واپس چلا گیا تو دونوں مسافر گپ اندھیری رات میں ستاروں کی رہنمائی میں مشرق کی سمت روانہ ہوئے۔ راہ میں باتیں کرتے ہوئے مکند لال نے لال بہادر سے کہا کہ ملک قطب الدین ایبک نے دہلی کی فتح کے بعد دہلی کے قریب واقع مقام اندر پرست کو اپنا دارالحکومت قرار دیا ہے اور اپنی فوج کے ساتھ وہیں مقیم ہے، کیوں نہ ہم بھی دہلی چلیں اور قطب الدین ایبک کے دارالحکومت میں راجکماری رتن بائی کا کھوج لگانے کی کوشش کریں۔ لال بہادر نے اس رائے کو پسند کیا اور وہ قنوج سے دہلی کی طرف روانہ ہو گئے۔ دہلی کی فتح کے بعد ملک قطب الدین ایبک لشکر اسلام کے ساتھ اپنے نئے مقرر کردہ دارالحکومت میں مقیم ہوا تو سردار کمال الدین سمرقندی سخت گھبرایا۔ راجکماری رتن بائی میرٹھ کے قصر شاہی میں اس کی منتظر تھی اور اسے بہرحال میرٹھ واپس لوٹنا تھا۔ اب وہ مناسب موقع کے انتظار میں تھا کہ قطب الدین ایبک سے میرٹھ واپسی کی اجازت لے کر میرٹھ لوٹ جائے۔ اسے جلد ہی یہ موقع بھی فراہم ہو گیا اور وہ قطب الدین ایبک کی اجازت سے چند روزہ قیام کے لیے میرٹھ آ گیا۔ جس روز سردار کمال الصبح قلعہ دہلی سے میرٹھ کی طرف روانہ ہوا، وہ سارا دن اس کا انتہائی پریشانی کے عالم میں گزرا تھا۔ اپنے سپہ سالار قطب الدین ایبک کی مفارقت آنے والی جنگ کا خدشہ، کیونکہ سلطان محمد غوری غزنی سے روانہ ہو چکا تھا اور طوفانی مارچ کرتا ہوا دہلی کی طرف آ رہا تھا، جہاں سے اسے قنوج پر حملہ کرنا تھا۔ اس نازک وقت کے لیے تیاری کا کام بھی سردار کمال کے پیش نظر تھا۔ راجکماری رتن بائی کے حال اور مستقبل کی فکر، غرض یہ کہ خیالات کے ایک طوفان نے سردار کمال کو گھیر رکھا تھا۔ پھر دہلی سے میرٹھ کے سفر نے بھی اسے بے حد تھکا دیا تھا۔ رات ہو چکی تھی اور اب وہ آرام کرنے کی ضرورت محسوس کر رہا تھا۔ وہ خوابگاہ میں ایک پلنگ پر لیٹا تو خیالات نے ایک بار پھر اس پر یورش کر دی۔ اس نے میرٹھ لوٹ کر نہ تو اپنی قیامگاہ کے کسی مرد و زن سے ملاقات کی اور نہ وہ صبح ہونے سے قبل کسی سے ملاقات کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس وقت سردار کمال الدین سمرقندی پر خاموشی کی ایک خاص کیفیت طاری تھی۔ اس کی نظریں گاہے گاہے سامنے دھری شمع سے ہٹ کر اس دروازے پر جاتی تھیں جو دوسرے دروازوں کی طرح بند تھا۔ یکایک سردار کمال نے اس دروازے کے باہر آہٹ محسوس کی اور پھر باہر سے کسی کی زنانہ آواز ابھری۔ میرے آقا، کیا مجھے حاضر ہونے کی اجازت مرحمت فرمائی جا سکتی ہے؟ کمال نے جواب میں کہا، سکینہ آ جاؤ، میں ابھی بیدار ہوں۔ کیوں، کیا بات ہے؟ خیریت سے تو ہو نا؟ سکینہ نے اندر پہنچ کر ادب سے السلام علیکم کہا، پھر کمال کے دامن پر بوسہ دے کر بولی، راجکماری آپ کی خدمت میں حاضری کی خواہش مند ہے، اگر اجازت ہو تو اسے لے آؤں؟ یہ سن کر سردار کمال اٹھ کر بیٹھ گیا اور سر جھکا کر کچھ سوچنے کے بعد بولا، ملاقات میں کوئی حرج نہیں، تم جاؤ اور راجکماری کو اپنے ہمراہ لے آؤ۔ یہ سنتے ہی ابھی سکینہ اپنی جگہ سے اٹھ ہی رہی تھی کہ یکایک راجکماری رتن بائی کمرے میں داخل ہو گئی اور سکینہ کے قریب پہنچ کر اس سے کانا پھوسی کرنے لگی۔ سکینہ کے چہرے پر سرخی دوڑ گئی اور وہ چاہتی تھی کہ ایک فلک شگاف قہقہہ بلند کرے، لیکن پاس ادب سے اس نے اپنے قہقہے کا گلا گھونٹ دیا اور محض مسکرانے پر اکتفا کیا۔ سردار کمال نے یہ دیکھا تو پوچھا، سکینہ کیا بات ہے، مسکرا کیوں رہی ہو؟ حضور، انہوں نے مجھ سے پوچھا ہے، سکینہ نے کہا، کہ میں انہیں یہ بتاؤں کہ مسلمانوں میں آقا اور مالک کو کس طریقے سے سلام کیا جاتا ہے تاکہ یہ بھی آپ کو اسی طریقے سے سلام کریں۔ سردار کمال مسکرا کر بولا، راجکماری آؤ بیٹھو، میں تمہیں سلام کا طریقہ بتاتا ہوں۔ اسلام میں شاہ و گدا، امیر و غریب، عربی و عجمی، کالے اور گورے، چھوٹے اور بڑے، مرد و زن، سبھی کے لیے سلام کا صرف ایک ہی طریقہ مقرر ہے، وہ یہ ہے کہ آنے والا پہلے سے موجودہ لوگوں کو السلام علیکم کہہ کر سلام کرے اور وہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ کر جواب دیں۔ یہ طریقہ سلام تو مجھے اپنی آمد کے 1-2 روز بعد ہی معلوم ہو گیا تھا، راجکماری نے کہا، تاہم میرا خیال تھا کہ آقا اور مالک کے مرتبے اور جاہ و جلال کے تحت ضرور کوئی خاص طریقہ سلام ہوگا۔ دراصل تم ناواقف ہو، سردار کمال نے کہا، کہ اسلام میں اظہار عجز و عاجزی جو ایک قسم کی عبادت ہے، صرف اور صرف اسی ذات واحد کے حضور میں روا ہے، کیونکہ وہ وحدہ لا شریک، شاہ و گدا دونوں کا خالق اور مالک ہے، اور جس کی ذات ہر قسم کے نقص و زوال سے مبرہ ہے۔ اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ انسان دوسرے انسان پر بیجا فخر و برتری حاصل کرنے کی کوشش نہ کرے اور نہ کسی انسان کی توہین اور تذلیل کو اپنے غرور اور تکبر کا ذریعہ بنائے۔ اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے کہ غلام اپنے آقا کے سامنے سر بسجود ہو اور گڑ گڑا کر اس کی جھوٹی خوشامد کرے۔ اسلام انسانوں کے لیے رحمت ہے اور انسانوں کو آپس میں مہر و محبت اور شفقت و مہربانی کا سلسلہ قائم کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ وہ زبردستوں کو زیر دستوں پر ظلم ڈھانے سے روکتا ہے
اور ان کو سخت باز پرس کی یقین دہانی کرا کر گھمنڈ اور غرور میں مبتلا ہونے اور دوسروں کو نقصان پہنچانے سے روکتا ہے۔ راجکماری ایک خصوصی انداز میں بولی، اب مجھے بھی یہ دیکھنا ہے کہ اہل اسلام میرے معاملے میں بھی اپنے اصول مذہب کے مطابق مہر و محبت، شفقت، نرمی و مہربانی اور خدا ترسی سے کام لیتے ہیں یا نہیں۔ سردار کمال نے کہا، اس وقت تک تمہارے ساتھ جو سلوک روا رکھا گیا ہے اس سے تم خود اس کا بخوبی اندازہ لگا سکتی ہو۔ راجکماری نے کہا، خیر جو کچھ بھی ہوگا میں اس کی فکر نہیں کرتی، کیونکہ میرے لیے اپنی مختصر سی زندگی بسر کرنا کچھ مشکل نہیں ہے۔ سکینہ کہنے لگی، مختصر نہیں، ابھی تو تمہیں اپنی زندگی کا طویل حصہ دنیا میں بسر کرنا ہے۔ گو بوڑھے، جوان، بچے، مرد و زن، کسی کی زندگی کے بارے میں کوئی حتمی بات نہیں کی جا سکتی کہ کب تک وہ زندہ رہے گا، لیکن تمہاری کم سنی کے پیش نظر تمہاری مختصر زندگی کی پیشگوئی کرنا بالکل نازیبا ہے۔ ہاں کوئی سن رسیدہ آدمی اپنی مختصر زندگی کی بات کرے تو اسے بیجا بات نہیں کہا جا سکتا۔ میرا خیال ہے کہ ابھی تمہاری عمر 16 یا 17 برس سے زیادہ نہیں ہے۔ کمال کہنے لگا، سکینہ تم نے بالکل درست کہا، دیکھ لو ان کی باتوں سے بچپن ٹپک رہا ہے۔ یہ سن کر راجکماری سکینہ سے مخاطب ہو کر بولی، گو تمہاری طرح میری باتیں بڑے بوڑھوں کی سی نہیں ہیں، لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ میری باتوں پر کسی بچے کی باتوں کا گمان ہو۔ مجھے بچی سمجھنا غلط ہے۔ سردار کمال نے مسکرا کر کہا، تم نے میری بات کا جواب دیا ہے۔ بیچاری سکینہ نے تو یہ بات نہیں کہی۔ راجکماری آزردہ ہو کر بولی، میں ایک کمزور اسیر عورت ہوں، آپ کی بات کا اس انداز سے جواب نہیں دے سکتی۔ اس کے جواب میں سردار کمال نے کہا، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن کیا واقعی تمہیں علم نہیں کہ تمہاری باتوں سے بچپن ٹپکتا ہے؟ راجکماری نے کہا، میں معافی کی طلبگار ہوں کیونکہ میں نئی گرفتار ہوئی ہوں اور اس وقت تک آزادی کی برکات سے متاثر ہوں، اس لیے میری زبان ٹھوکر کھا جاتی ہے۔ آہستہ آہستہ طبیعت کا جوش و خروش اپنی موت آپ مر جائے گا تو میں بھی ایک مسکین کی مانند ہو جاؤں گی، اور پھر میری زبان سے کوئی ایسی ویسی بات نہیں نکلے گی۔ راجکماری نے اگرچہ یہ فقرے محض چرب بیانی کے تحت ادا کیے تھے، لیکن آخر میں ان فقروں نے اس کے دل و دماغ کو متاثر کر دیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جھانکنے لگے اور وہ سر جھکا کر بیٹھ گئی۔ دراصل وہ ناز پروردہ کم سن دوشیزہ تھی اور اب اپنے ناز برداروں سے اس طرح چھوٹی تھی کہ ان سے پھر ملنے کا امکان نہ ہونے کے برابر تھا۔ جو لڑکی کل تک سینکڑوں غلاموں اور کنیزوں پر خود حکومت کرتی تھی، انقلاب ایام کے تحت اب خود غلامی میں زندگی بسر کرنے پر مجبور تھی۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی کیفیت کو نظر میں رکھ کر مسلمانوں کو تاکید فرمائی تھی کہ وہ مصیبت زدگان سے شفقت و مہربانی کا سلوک کریں۔ یہی وجہ تھی کہ سردار کمال راجکماری کی حالت سے بڑا متاثر ہوا اور اپنی جگہ سے اٹھ کر راجکماری کے پاس پہنچا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے قریب لا کر بٹھانے پر مجبور ہو گیا۔ پھر اس نے راجکماری کو تسلی دیتے ہوئے کہا، راجکماری تم خامخواہ سوچ کر رنجیدہ ہو رہی ہو۔ افسوس میں تمہارے اس اضطرار کے سبب بعض ایسی باتوں کے اظہار پر مجبور ہوں جو کہنے کے قابل نہ تھی۔ میں ان باتوں کا کیسے اظہار کروں، اور اگر کچھ نہ کہوں تو تمہیں میرے دلی جذبات اور احساسات کا علم کیسے ہوگا؟ سچی بات تو یہ ہے کہ میں تمہاری بنسبت بہت زیادہ تکلیف میں گرفتار ہوں۔ مجھے جب یہ خیال آتا ہے کہ میں تمہاری ہر لمحہ بڑھتی پریشانی نہ دیکھ سکوں گا اور آخر کار مجبور ہو جاؤں گا کہ تمہیں لشکر کفار میں بھیج دوں، تو اس وقت کا خیال کر کے میری نظروں کے سامنے تاریکی ہی تاریکی چھا جاتی ہے، اور میں اس بھری پڑی دنیا میں خود کو تمہاری آمد سے قبل کے ایام میں پا کر یکا و تنہا محسوس کرتا ہوں تو یہ دنیا مجھے کاٹ کھانے کو دوڑتی ہے۔ یہاں سے تمہاری روانگی کے بعد تم سے ہمیشہ کے لیے جدائی کا خیال کر کے مجھے زندگی کے باقی ماندہ دن بسر کرنے دو بار ہو جائیں گے۔ موت اور زیست پر چونکہ انسان کا اختیار نہیں ہے، اس لیے جب تک زندگی کے ایام باقی ہیں مجھے بھی جینا پڑے گا، مگر ایسی زندگی سے موت بہتر ہوگی۔ کاش میں کسی جنگ میں کام آ گیا ہوتا تو میری شہادت میرے لیے زندگی بن جاتی۔ اگر میرا شمار میرٹھ کے مقتول مسلمانوں میں ہو جاتا تو بہت اچھا ہوتا، نہ میں تم سے ملتا اور نہ تم مجھ سے مل کر جدا ہوتی۔ راجکماری تمہیں اپنے وطن جانا مبارک ہو، تم اطمینان سے جا کر اپنے کمرے میں سو جاؤ۔ میں کل صبح ہی تمہاری روانگی کا انتظام کر کے تمہیں اس لشکر کفار میں بھیج دیتا ہوں جو قنوج میں جمع ہو رہا ہے، لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ تم قنوج کے لشکر کفار میں پہنچ کر وہاں مقیم نہ رہنا، بلکہ فوراً کسی دوسرے شہر میں چلی جانا، کیونکہ جلد ہی سلطان غازی محمد غاری دہلی پہنچ رہے ہیں۔ ان کی آمد کے فوراً بعد ہم قنوج کے لشکر کفار پر حملہ کر کے اسے تتر بتر کر دیں گے۔ یقیناً وہاں سخت خونریزی ہوگی، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ تم لشکر کفار میں رہ کر اپنی جان کو ہلاکت میں ڈالو۔ سردار کمال کی ان باتوں نے راجکماری کے دل سے رنج و غم کے سارے جذبات و احساسات محو کر دیے، مگر ساتھ ہی اس پر شرم و حیا کے جذبات نے ایسا قابو پایا
کہ وہ شرم سے سر جھکا کر بیٹھنے پر مجبور ہو گئی۔